अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, प्रोग्राम मुस्कुराता दिन के साथ नाजिया शाह आज भी आपके साथ है। आज के प्रोग्राम का पहला सेगमेंट है हमारा ब्यूटी सेगमेंट, और ब्यूटी सेगमेंट में हमारे साथ शाजिया ब्यूटिशियन मौजूद हैं। मिस वर्ल्ड ब्यूटी पार्लर से इनका ताल्लुक है। बहुत कम अरसे में यूं कह लीजिए कि पार्लर की फील्ड में अपनी जगह बनाई, बाहर से सारे कोर्सेज किए, मुल्क से बाहर से, और यहाँ पर जो है अब वो हमारे पाकिस्तान के अंदर जो है वो अपनी खिदमात जो है वो सर अंजाम दे रही हैं। मिलते हैं अपनी गेस्ट से और पूछते हैं कि आज अपने साथ वो क्या लेकर आई हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। कैसा लग रहा है आपको हमारे प्रोग्राम में दोबारा आना? बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है क्योंकि आपको मेरा प्रोग्राम अच्छा लगा। मुझे इस बात की खुशी कि हमारे जो जितने भी लोग हैं देखने वाले हैं, उन्होंने सराहा मेरे प्रोग्राम को, जो टिप्स दी हैं उन्हें पसंद आई, तो थैंक यू फॉर ऑल द थिंग्स। और आपने दोबारा इनवाइट किया। गुड। नहीं, जाहिर पता है जिसका काम अच्छा होता है, और फिर ये कि घरेलू बैठे हुए जो हमारे व्यूवर्स हैं कि वो चाहते हैं कि घर बैठे हमारे मसले हल हो जाएं, और हमारी कोशिश भी यही है इस प्रोग्राम के थ्रू कि हम घर बैठे उनके मसले जो हैं वो हल कर दें। बात हो रही थी प्रोग्राम स्टार्ट करने से पहले फेशियल्स के हवाले से कि फेशियल्स कितने किस्म के जो हैं वो मार्केट में अवेलेबल हैं, कितने किस्म के फेशियल्स होते हैं, सिंपल फेशियल, नॉर्मल फेशियल, हर्बल फेशियल, इनकी सारी डिटेल्स आज हम आपको बताएंगे। अगर आपके पास पेपर और पेन नहीं है तो फौरन अरेंज कर लीजिए ताकि हम शाजिया से बात करें और शाजिया से पूछें कि सबसे पहले हमें डिटेल बताएं कि फेशियल्स कौन कौन से फेशियल्स जो हैं वो इस वक्त कितने नए नए नाम मार्केट में आ गए हैं। कुछ उनकी नो हाउ लेते हैं और फिर पूछते हैं उनके रिजल्ट्स क्या, और फिर कुछ ना कुछ यकीनन घरेलू हवाले से हम इनसे जरूर पूछेंगे कि घर बैठे जो व्यूअर्स अपना फेशियल खुद करना चाहें उनके लिए वो क्या टिप्स देना चाहेंगे। जी शाजिया। क्यों नहीं, मैं बैठी इसलिए हूँ आज के आज जितना हो सकता है और जितना भी टाइम है उसके अंदर मेरी कोशिश होगी कि मैं ज्यादा से ज्यादा आप लोगों को अवेयरनेस दूं। एवरीबडी इज हैविंग अवेयरनेस अबाउट ऑल द प्रोडक्ट्स के मार्केट में जो ब्रांड है, लोग समझते हैं कि ये ब्रांड हम यूज कर रहे हैं, अगर मैं अपनी सिस्टर को दूंगी तो वो भी यूज करे तो उसके लिए फ्रूटफुल होगा। ऐसा नहीं होता, डिपेंड करता है आपकी स्किन टाइप कैसी है। तो उन चीजों को जरा सा आपने बहुत ज्यादा सीरियसली लेना है कि अगर मेरी स्किन ऐसी नहीं है तो जरूरी नहीं मेरे ऊपर भी ये प्रोडक्ट जाएगा। तो उस बेस के ऊपर अगर हम होम रेमेडीज में जाते हैं तो वो उससे ऑपोजिट है। तो उसमें ये होता है कि आपके ऊपर लाजमी तौर पे वो इफेक्ट करती है चीज। सही ठीक है, मतलब वो रिजल्ट आपको वैसा मिल जाएगा जैसे कि सिस्टर को मिल रहा है। ठीक है। और फेशियल के हवाले से एक इतनी ज्यादा अहम बात है जो अभी हमारे मीडिया के थ्रू लोगों में बहुत ज्यादा आम हो रही है। मैं बात करूंगी 24 कैरेट गोल्ड फेशियल के बारे में। बहुत सारे लोगों को इसके बारे में नॉलेज नहीं है कि वो क्या सीख रहे हैं और क्या कर रहे हैं, और पाकिस्तान में जिस तरह से उसको काम में लेकर आया जा रहा है तो उस बारे में हम सबको पता होना चाहिए कि एक्चुअल वो फेशियल है क्या। सही। उसके अंदर प्रॉब्लम्स ये हैं कि लोग पार्लर्स में अभी जिस तरह मटेरियल यूज कर रहे हैं तो उसमें जस्ट गोल्डन जो है वो प्रोडक्ट्स होते हैं और वो चार्ज उतना ही कर रहे हैं जितना कि एक रियल प्राइस होना चाहिए, उतना चार्ज कर रहे हैं थाउजेंड्स में। यू नो कि लोग जो हैं वो दे भी रहे हैं। क्योंकि उनको बताया जाता है कि आप 24 कैरेट गोल्ड फेशियल अगर करवाएंगे तो उसके अंदर ये चीजें होंगी, लेकिन लोगों को ये नहीं पता कि वो उस फेशियल में आपको सच में जो है एक शीट दी जाती है, वो बाकायदा इसी तरह से बनाई जाती है, बहुत बारीक सी शीट होती है, लेयर होती है, वो गोल्ड की बनाई जाती है, जिसको कि अगर आप फेशियल के दौरान जो है फेस के ऊपर पूरी मतलब शीट इस तरह की होती है, लाइक आईज अराउंड होता है, उसके अंदर ये आपके लिप्स बाकायदा फेस के ही हिसाब से राउंड सर्किल में, तो उसको आप बिल्कुल पेस्ट करके और आहिस्ता आहिस्ता से आप इसको रबिंग करेंगे। यानी हमारा मकसद ये होता है कि हम उस चीज को आपकी स्किन के अंदर जज्ब करा दें, है ना। अब उससे फायदा क्या है? उससे ये होता है कि आपकी ब्लड सर्कुलेशन जो है वो बहुत ज्यादा फास्ट होती है। सही। और किसी भी फेशियल का मकसद होता है कि आपकी ब्लड सर्कुलेशन फास्ट होनी चाहिए। क्योंकि आपकी स्किन जो है ऑब्वियसली पूरी बॉडी जो है वो ब्लड सर्कुलेशन होनी चाहिए, बट जहां अगर हम फेस को फोकस कर रहे हैं तो फेस के अंदर होनी चाहिए। अगर हम आपकी बोन्स के ऊपर अपनी रगड़ पैदा कर रहे हैं हाथों से और उस शीट के थ्रू, तो वो उसकी कशिश जो है वो आपकी स्किन के अंदर जाएगी, और फिर प्लस ये कि आपकी स्किन जो है पहले से दूसरे फेशियल की बनिस्बत इससे आपको तेजी से फायदा होगा। तो ये चीजें बाकी मकनातीसियत है जो कि आपकी स्किन के अपने अंदर होनी चाहिए। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो हमारी स्किन के अंदर मौजूद हैं, लेकिन कमी होने के बायस कभी किसी के क्या प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, इस तरह से डिजीज आगे बढ़ती हैं।
تو جنہیں نالج نہیں ہوتی میں آپ کو بتاؤں کہ مطلب وہ اگر مٹیریل یوز کر رہے ہیں آپ 24,000 یا 30,000 دے رہے ہیں اس فیشل کے لیے, تو پلیز کائنڈلی آپ کو اس کی نالج بھی ہونی چاہیے. بہت سیریس پوائنٹ ہے جو کہ آج کل دیکھنے میں آ رہے ریئلی کہ لوگ always go for the third class products. But you must know about you just get knowledge and awareness about the products first. صحیح. اس کے بعد آپ جائیں. تو اگر دے رہے ہیں, ہاں obviously وہ بہت زیادہ ایکسپینسو ہے کیونکہ آپ اس کے اندر گولڈ شیٹ یوز کر رہے ہیں. وہ جاپان میں, وہ آپ کے پاس ہے چائنا میں, وہ یو ایس میں. وہ یہ فیشل ایسا ہے کہ انٹرنیشنل لیول کے اوپر بہت زیادہ ابھی ان ہے. تو اس چیز کا صرف نام سن کر لوگ جو ہے پیسہ دے رہے ہیں پاکستان میں. تو میں چاہتی ہوں کہ ہمارے لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے نہیں ہو رہا, یعنی کہ 24 کیرٹ گولڈ کے نام پہ نام سے ریلیٹڈ جو فیشل ہے وہ چیز جو ہے وہ بوٹلز کے اندر گولڈن آئٹمز رکھ کے اور وہ بالز نظر آ رہی ہیں تو گولڈ فیشل ہو رہا ہے, تو وہ چیز نہیں ہے بلکہ 24 کیرٹ گولڈ فیشل کا اماؤنٹ جو آپ لوگ پے کر رہے ہیں تو اس کے لیے آپ یہ چیز ضرور تسلی کر لیں کہ جو شیٹ آپ کے فیس کے اوپر لگائی جا رہی ہے وہ بھی اوتھینٹک ہو, مطلب اس کا بھی اوریجنل ہونا دیکھیں نا. اگر وہ آپ کے لگا رہے ہیں تو آپ کو اتنا پتا ہونا چاہیے کہ وہ اگر رب کر رہے ہیں تو وہ جذب ہونا چاہیے. صحیح. اور اگر وہ جذب نہیں ہو رہی ہے, آپ اتنا دیکھیں, آپ کام کروائیں, تو آپ کو پتا ہونا چاہیے, صرف آنکھیں بند کر کے نہ بیٹھیں. اگر آپ اپنے بیوٹیشین سے بہت مطمئن ہیں, کسی پہ بھروسہ ہے, تو آپ اس چیز کے لیے تھوڑا سا آنکھ بند کر لیں. آپ کو اتنا تو سامنے والے پہ بھروسہ ہونا چاہیے. لیکن اگر آپ فرسٹ ٹائم جا رہے ہیں اور وہ آپ کو اس طرح سے دھوکہ دے رہا ہے تو پلیز کائنڈلی آپ کو وہ اوائڈ کرنا چاہیے جگہ کہ نہیں اس نے جو ہے ہمیں کہ آپ 30,000 دے رہے ہو, اوبیسلی تھوڑا سا کامن سینس ہے تو اس چیز کو دیکھنا بھی چاہیے. صحیح. بس یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے یہاں ابھی جو ٹرینڈ چلا ہے کہ اس فیشل کی طرف جانا چاہیے, ہاں ضرور جائیں لیکن اویئرنیس ہونی چاہیے. 24 کیرٹ کا جو فیشل ہے اس کے اسٹیپس کیا کیا ہے؟ لائک جیسے موئسچرائزنگ ہے, کلینزنگ ہے, پھر آپ کا کون سے اسٹیپ پہ آ کے یہ شیٹ لگائی جاتی ہے, اس کے بعد ماسک اپلائی ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, لائک اسٹیپس ہمیں ضرور بتائیں تاکہ جو ہمارا ویور جہاں بھی کہیں جا کے یہ فیشل کروائے تو اس کو ایٹ لیسٹ پتا ہو کہ پہلے کلینزنگ ہوگی, پھر یہ ہوگا, پھر یہ والی شیٹ لگے گی, پھر ماسک ہوگا یا نہیں ہوگا. اس کے بارے میں شازیہ کچھ گائیڈ پورا جو فیشل ہوتا ہے وہ پورا فیشل پروسیس وہی آئیں گے, اسٹیپس وہی آئیں گے. جو فرسٹ ہے کلینزنگ ہے, اس کے بعد اسکربنگ ہے, ایکسفولیشن ہونی چاہیے بائی اسکربنگ, اس کے بعد آپ کی جو ہے یہ شیٹ اپلائی ہوگی ان لاسٹ یا بفور ماسک. بفور ماسک. اوکے. کیونکہ اس میں آپ کا یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی آپ چیز اپلائی کر رہی ہیں فیشل کی تو اس میں اسکن کو کلین کرنا, اس کے بعد اس کی جو آپ کی اسکن کے اوپر ڈیڈ اسکن ہے اس کو ایکسفولیشن کے تھرو اس کو نکالنا, اس کی اسکربنگ کرنا, اس کو کمپلیٹلی پیل آف کرنا. ٹھیک ہے, کلین کرنا. اس کے بعد پھر آپ اگر کسی بھی چیز کو جو آپ فوکس کرتے ہیں, اگر بیماری سے ریلیٹ ہے یا کسی بھی چیز سے, یا اس چیز کو آپ نے اوپر کرنا ہے, مین کہ اگر آپ کو اس کو ہیلتھ دینا ہے تو آپ ان جتنے بھی پروڈکٹس ہیں اس ٹائم یوز کیے جاتے ہیں, مین ان تھرڈ اسٹیپ. ٹھیک ہے. اور تھرڈ اسٹیپ سے پہلے بھی اگر کسی کی اسکن بہت زیادہ افیکٹڈ ہے, مین کہ اگر اس کے بلیک ہیڈس ہیں, وائٹ ہیڈس ہیں, تو اس میں اسٹیم کا عمل دخل ہونا وہ ہمیں دینا چاہیے لازمی طور پہ. آپ کہہ سکتے ہو کہ سیکنڈ لاسٹ اسٹیپ جو ہے وہ اس کا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. جن لوگوں کو اگر کرانا ہے تو وہ سیکنڈ لاسٹ اسٹیپ دیکھیں, یعنی کہ آپ ماسک لے رہے ہیں اس سے پہلے یہ لگایا جاتا ہے, کیونکہ آپ کی اسکن بہت سافٹ ہو چکی ہوتی ہے, اس میں آبزرو کرانا بہت ایزی ہو جاتا ہے. اور اس کے بعد اگر وہ شیٹ آپ کی نہیں ہو رہی ہے تو بہت سارے پالر کی ایسی شکایتیں ہیں کہ شیٹ تو لگائی گئی ہے لیکن یہ کہ وہ ہٹا لی گئی ہے, تو وہ ہٹائی کیوں گئی ہے, اس کو تو اسکن میں چلے جانا چاہیے. صحیح. تو شیٹ کا پورا بالکل غائب ہو جاتی ہے. اچھا, شیٹ غائب ہو جاتی ہے. وہ یہ تو بہت بالکل اتنی باریک لیئر ہوتی ہے. میں آپ کو اسی لیے یہ لوگوں کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ یہ بہت سینسیٹیو پروسیس ہے, اور اس کو آپ اتنے پیسے دے کر اور آپ کچھ حاصل نہ کریں تو پھر افسوس ہوتا ہے کہ یار ہمارے پاکستان میں ہم اتنی اس میں کر رہے ہیں تو ہمیں ایٹ لیسٹ اتنی اگر اویئرنیس ہے تو ہم لوگوں کو بتائیں, ان گرلز کو بتائیں جو کہ بلا وجہ جا کے اپنا بجٹ جو ہے وہ اس طرح فضول باتوں میں لگا رہی. اس چیز کو لگا دینا. گولڈ کی جو شیٹ ہے فیشل کے لیے وہ آپ یہ یاد رکھیے کہ وہ جو ہے آپ کی اسکن میں جو ہے وہ ایبزارب ہو جائے گی اور جو ہے وہ مطلب بالکل ختم ہو جائے گی, مطلب وہ شیٹ ان کو ہٹا